बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सबक से अफ़ाम जिसके मुसन्निफ़ शौकत सिद्दीकी हैं, उर्दू बरए फर्स्ट ईयर में मश्क़ी सवालात के इंतहाई आसान जवाबात के साथ नॉलेज विद कैलेंडर की जानिब से खुशामदीद। तो चलो बच्चों, वीडियो का आगाज़ करते हैं। डिजिटल सवालों के जवाब लिखें। बुरे का बुरा अंजाम के अनवान से कहानी तैयार करें। आप कोई भी कहानी, कोई वाक़या आपके ज़हन में हो जिसमें कोई बंदा हो जो बुरा काम करता हो, उसको बुरा नतीजा मिला हो, वो आप लिख सकते हैं। एक कहानी में आपको नीचे लिखी हुई दिखा देता हूँ। इंटरेस्टिंग कहानी है, लेकिन आप चाहें इस तरह की कोई छोटी सी कहानी आप अपनी डेली लाइफ में से लिख सकते हैं। तो इसका जवाब है, किसी गांव में रहमत अली नाम का एक शख्स रहता था। वो बहुत मेहनती और ईमानदार इंसान था। उसकी छोटी सी दुकान थी जिससे वो अपने खानदान का पेट पालता था। उसी गांव में एक और शख्स रहता था जिसका नाम कासिम था। कासिम के दिल में लालच और धोखेबाजी भरी हुई थी। अब कासिम क्या बुरे काम कर रहे हैं, वो हमेशा दूसरों के नुकसान पर अपनी खुशी तलाश करता था। कासिम रहमत अली की कामयाबी देखकर हसद किया और उसकी दुकान को नुकसान पहुंचाने का मंसूबा बनाया। अब ये कासिम क्या कर रहा है, बुरा काम कर रहा है। अब इसका बुरा अंजाम क्या होगा। एक दिन कासिम ने रहमत अली की दुकान में चोरी करने की कोशिश की। रात के अंधेरे में कासिम ने दुकान की ताड़ी तोड़ दिया, अंदर घुसकर तमाम कीमती सामान चोरी कर लिया। उसने सोचा कि कोई उसे पकड़ नहीं सकेगा। सुबह जब रहमत अली दुकान पर पहुंचे तो उसने देखा कि उसकी दुकान खाली है। वो बहुत परेशान हुआ। गांव के लोगों को इस वाकया की इत्तला दी। गांव के लोग भी हैरान थे कि ऐसा किसने किया होगा। कुछ दिन बाद कासिम ने चोरी किए गए सामान को बेचने की कोशिश की। जब वो बाजार में बेचने गया तो लोगों ने उसे पहचान लिया कि ये रहमत अली का सामान है। लोगों ने फौरन कासिम को पकड़ लिया और गांव के बुजुर्गों के सामने पेश किया। बुजुर्गों ने कासिम से सख्त सवालात किए। उसने इतराफ़ किया कि वही चोर है। बुजुर्गों ने फैसला किया कि कासिम को इसके जुर्म की सजा मिलनी चाहिए। कासिम को गांव से निकाल दिया गया। उसे कहीं और जाकर मेहनत मजदूरी करनी पड़ी। इस वाक़े के बाद गांव के लोगों ने सीखा कि बुरे कामों का अंजाम हमेशा बुरा होता है। रहमत अली ने दोबारा दुकान शुरू की। गांव के लोग हमेशा उसकी मदद करते रहे। कासिम की बुरी हरकतें उसे एक सबक सिखा गईं कि ईमानदारी और नेकी ही असल कामयाबी का रास्ता है। तो आप इनमें अपनी डेली लाइफ का कोई भी वाक़या मुख्तसर सा करके लिख सकते हैं। सकीना बेगम के बेटे को क्या हो गया था। सकीना बेगम का एक ही लड़का था जो अरहर की खिचड़ी की फरमाइश पूरी न करने पर माँ से नाराज होकर बगैर कुछ खाए पिए घर से चला गया था। उसके बाद उसको किसी ने न देखा। अलबत्ता कुछ अरसे बाद इत्तला मिली कि वो ट्रेन के हादसे में हलाक हो गया है। लेकिन सकीना बीबी इस वाक़ये को तस्लीम नहीं कर रही थी। वो रोजाना बेटे का इंतजार करती रहती थी। शौकत सिद्दीकी ने अपने अफसाने सियाफाम में मक्खनटोश के नारे का जिक्र किया है। मक्खनटोश का नारा किसका था। मोहल्ले के करीबी कब्रिस्तान में किसी कर्नल की कब्र थी जिसकी मौत खुदकुशी से हुई थी। मोहल्ला भर में मशहूर था कि मरने के बाद कर्नल भूत बन गया है और सुनसान गलियों में मंडलाते हुए उसकी जुबान पर एक ही सवाल होता था, मक्खनटोश। बाद में अब्दुल्ला ने कर्नल का भूत बनकर यही नारा इस्तेमाल किया। जब कोई राहगीर डर कर बेहोश हो जाता तो अब्दुल्ला क्या करता। अब्दुल्ला राहगीरों को कर्नल का भूत बनकर डराया करता है। अगर कोई राहगीर बेहोश हो जाता तो अब्दुल्ला उससे खाने पीने की चीजें छीन लेता। उसकी जेबें टटोल कर सारी नकदी अपने कब्जे में कर लेता था। जब लोगों ने शाम के बाद घरों से निकलना छोड़ दिया तो अब्दुल्ला ने खुराक के हसूल के लिए क्या तरीका अख्तियार किया। जब लोगों ने कर्नल के भूत के खौफ की वजह से शाम के बाद घरों से निकलना छोड़ दिया तो अब्दुल्ला ने खुराक के हसूल के लिए नया तरीका ये इख्तियार किया कि वो रात के वक्त घरों के दरवाजों पर दस्तक देता। जब कोई दरवाजा खुलता तो अब्दुल्ला एकदम उसके सामने आकर खौफनाक आवाज में मक्खनटोश कहता। तो दरवाजा खोलने वाला अब्दुल्ला की डरावनी सूरत देखकर बेहोश हो जाता। अब्दुल्ला वहां से चीते उठाकर भाग जाता। भूत का सुनकर मोहल्ले वालों ने क्या किया। तो एक दिन अब्दुल्ला पकड़ा गया था तो सारे मोहल्ले वाले भूत भूत करने लगे थे। तो भूत का सुनकर सारे मोहल्ले वाले भूत भूत की आवाज में लगाते हुए घरों से निकल आए। आवाज लगाते हुए, अब में नहीं है, ठीक है, लगाते हुए घरों से निकल आए और भूत यानी अब्दुल्ला पर पथराव शुरू कर दिया, यानी उसको पत्थर मारने शुरू कर दिए। अब्दुल्ला की मौत कहाँ हुई। एक रात जब अब्दुल्ला भूत का रूप धार कर मोहल्ले में दाखिल हुआ तो लोगों ने उसे घेर लिया। अब्दुल्ला जान बचाता हुआ एक तंगो तारीख
گلی میں داخل ہوا تو وہاں بھی لوگوں نے اس پر پتھر برسانے شروع کر دیے۔ تو قریب گندے پانی کی نالی تھی، عبداللہ گھسٹتا ہوا نالی کی طرف کھسکنے لگا، لیکن اس دوران ایک بڑا سا پتھر اس کے سر پر آ لگا، جس سے عبداللہ کی موت واقع ہو گئی۔ خالی جگہ درست روزمرہ کے مطابق پر کریں۔ روزمرہ ڈیلی لائف میں بولے جانے والے الفاظ ہیں، مگر یہ شخص تو رحمت کے فرشتے کی طرح نازل ہوا۔ آپ یہاں زحمت بھی لکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے، دونوں درست ہوتے ہیں، یعنی کوئی شخص آپ کا مدد کرنے آیا تو رحمت کا فرشتہ ہے، اور کوئی آپ کے لیے مصیبت بن کے آیا تو زحمت کا فرشتہ۔ میری آواز خوف سے کانپ رہی تھی، بلی کی طرح اچھل کر میرا گلا دبوچ لیا۔ دونوں مزوں سے پاؤں پھیلا کر یا ٹانگیں پھیلا کر سوئیں گے، پاؤں پھیلا کر سوئیں گے زیادہ مناسب۔ میری طبیعت اب ذرا سنبھل چکی ہوں۔ مندرجہ ذیل الفاظ و تراکیب کو جملوں میں استعمال کریں۔ سنسان یعنی بالکل ویران، شام کے وقت پارک بالکل سنسان تھا۔ مٹ پھیر کہتے ہیں سامنا ہونے کو، کل بازار میں اچانک میری اپنے پرانے دوست سے مٹ پھیر ہو گئی۔ چوڑا چکلا، چوڑا چکلا کہتے ہیں کوئی پہلوان ٹائپ، وہ طاقتور بندہ ہو، ٹھیک ہے، تو حادثے کا شکار ہونے والا ایک چوڑا چکلا سپاہی تھا۔ نوجوان کو بھی چوڑا چکلا کہہ سکتے ہیں جو باڈی بلڈر ٹائپ ہو۔ امتداد زمانہ، امتداد زمانہ کے ساتھ اس قدیم عمارت کی حالت خستہ ہو گئی۔ ہو کا عالم، رات کے وقت جنگل میں ہو کا عالم تھا۔ سنگسار کرنا، پرانے وقتوں میں مجرموں کو سنگسار کرنا ایک عام سی سزا تھی۔ باچھیں کھلنا، انعام جیتنے کی خبر سن کر اس کی باچھیں کھل گئی۔ درجل الفاظ پر اعراب لگائیں۔ تو یہ بہت آسان ہے، آپ کے لیے چھوڑ دیے، زبر زیر لگانا ہے۔ پھر بھی کوئی مسئلہ ہو تو وہ آپ کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں، یا پھر آپ ایک لائیو سیشن رکھ لیں تو وہاں آپ کو میں اس کے اعراب جو ہیں سکھا دیں گے۔ درجل جملے روزمرہ کے مطابق درست کریں۔ چول بے مال مسروقہ گرفتار ہو گیا، تو درست ہے، چول مال مسروقہ سمیت گرفتار ہو گیا۔ نمبر بے، عمارت کے اوپر سرکاری پرچم لہرا رہا ہے، اس کا درست ہے، عمارت پر قومی پرچم لہرا رہا ہے، عمارت کے اوپر نہیں، عمارت پر۔ وادی کاغان کے مناظر تو دیکھنے والے ہیں، وادی کاغان کے مناظر تو قابل دید ہیں۔ مجھ کو سمجھ نہیں آتی کہ تم کیا کہہ رہے ہو، مجھے سمجھ نہیں، مجھ کو نہیں، مجھے سمجھ نہیں آتی تم کیا کہہ رہے ہو۔ مورخہ 1 ستمبر سے میرا کالج کھلے گا، تو مورخہ ایک ایکسٹرا، تو 1 ستمبر کو میرا کالج کھلے گا۔ درج ذیل عبارت میں مناسب مقامات پر رموز و اوقاف لگائیں۔ تو رموز و اوقاف، کامہ، فل اسٹاپ وغیرہ ہوتے ہیں۔ تو عبارت ہے، سنو بیٹا، ملک کو ڈاکٹروں، انجینئروں کے علاوہ دوسرے شعبۂ زندگی سے تعلق رکھنے والے لوگوں کی بھی ضرورت ہے۔ اس ملک میں کوئی چوٹی کا مورخ، ماہر اقتصادیات، بیگانہ روزگار، ادیب یا شاعر، بہترین منظم، بین الاقوامی معیار کا قانون دان یا سیاست دان اور سائنسدان نہیں ہے۔ یہ سب کچھ تو آرٹس کے شعبے سے متعلق ہے۔ اب میں آپ کو رموز و اوقاف سکھاتا ہوں۔ تو آپ کہو گے دیکھو، سنو بیٹا، بیٹا سے خطاب کر رہے ہیں، یہ آئے گا، ملک کو انجینئروں، ڈاکٹروں کے علاوہ دوسرے شعبۂ زندگی سے تعلق رکھنے والے لوگوں کی بھی ضرورت ہے۔ بات مکمل ہو گئی، تو یہاں پہ ایک فل اسٹاپ آئے گا۔ اس ملک میں کوئی چوٹی کا مورخ، مورخ کے بعد ماہر اقتصادیات، اکانومسٹ، کسی اور چیز کا ذکر ہو رہا ہے، تو مورخ کے بعد آپ کامہ لگاؤ گے، پھر ماہر اقتصادیات، پھر کامہ، پھر بیگانہ روزگار، ادیب یا شاعر، پھر کامہ، بہترین منظم، پھر کامہ، بین الاقوامی معیار کا قانون دان یا سائنسدان نہیں ہے۔ اب یہاں کامہ نہیں لگاؤ گے، بات ختم ہو گئی، تو فل اسٹاپ لگاؤ گے۔ یہ سب کچھ تو آرٹس کے شعبے سے متعلق ہے، یہاں آپ پھر فل اسٹاپ لگائیں گے۔ تو اس کے ساتھ ہی ہمارا آج کا لیکچر اپنی اختتام پہ پہنچا۔ اگلے لیکچر میں انشاءاللہ نئے سبق کی مشق کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ وہی بات بار بار کر رہے ہیں، ویڈیو پسند آئی ہے اس کو لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔